पॉजिटिविटी का ये कि मैं अपने क्लाइंट्स के साथ काम करते हुए मुझे इस चीज़ का एहसास हुआ कि हमारी ज़िंदगी जो हम प्रॉब्लम्स हमारे जितने, और आपसे ही बात करते यही कि प्रॉब्लम्स हमारे जो 99% जो हैं, सबको बहुत ज़्यादा लगेंगे, लेकिन वाक़यातन बेशतर हमारे प्रॉब्लम्स हमारे अपने क्रिएटेड हैं, अपनी सोच की वजह से। मेरे साथ ये हुआ, मैंने ये किया, मुझे ये नहीं करना आता, आई एम नॉट गुड इनफ, आई डोंट हैव द कैपेबिलिटी, मेरी तो क्वालिफिकेशन नहीं। अगर मैं ये सोचने लगूंगी मेरी क्वालिफिकेशन नहीं, तो हर चीज़ किताब नहीं सिखाती आपको। तो बड़ी खूबसूरत बात की ना, हमारे मुख्तलिफ स्टेटस है। मैं अपनी सोशियोलॉजी में पढ़ाती भी थी कि बतौर बीवी, बतौर बेटी, लेकिन सबसे पहला स्टेटस जो अल्लाह का बंदा होना वो हम भूल जाते हैं, उसको आखिर पे रखा होता है। कहीं कुरान में नहीं बताया कि आप दूसरे को बदल लें, कहीं अल्लामा इकबाल नहीं सिखाते आप किसी और को बदल लें, खुद ही वर्क ऑन योर सेल्फ, कनेक्ट विद योर सेल्फ, गो विद इन, अंदर जाइए। और आपको जब आप अपनी रूह से कनेक्ट करेंगे आपको अल्लाह ताला मिलेगा। आपका अल्लाह ताला से ताल्लुक है ही रूह के जरिए, कोई और रास्ता बाहर के, हाँ मखलूक की खिदमत में है रास्ता, लेकिन जो आपने लोगों को बदलना है, आप अपने आप को बदल। अल्लामा इकबाल आपको बिल्कुल आपके ना डर खौफ खत्म कर देते हैं। अगर हमें हमारे वालिदैन ने जो सिखाया था ना, बेटा नमाज पढ़ा करो, झूठ ना बोलो, बड़ों का एहतराम, छोटों, हम बस ये 5 चीजें करें ना तो हम सेट हो जाएं। हमने वो 5 चीजें भी नहीं की। अब हम कहते हैं हम कुछ और पढ़ें, मैं कोई हदीस कोर्स कर लूं, मैं जरा तजवीद कर लूं, मैं जरा मेमोराइज कर लूं कुरान। ये सब कुछ मैंने किया, मैं वापस आ गई अपनी बेसिक्स पे कि ये सब रंग बिरंगी बातें, जब तक मेरा अमल नहीं ठीक कुछ नहीं ठीक। और आप अमल में आ गए, आपकी चीजें, आपके सारे रास्ते खुल जाएंगे। दिस इज माय गारंटी। तो मेरा नाम समरा है, मैं एक साइको स्पिरिचुअलिस्ट हूँ जी, और मेरे काउंसलिंग प्रैक्टिस है, और ये मैं टोटली सेल्फ टॉट हूँ। मैंने जिंदगी से सीखा और बहुत सारे असातिज़ा से सीखा, और डिग्री नहीं है इस सिलसिले में, कोई सर्टिफिकेशन नहीं है, लेकिन ये कि अल्हम्दुलिल्लाह जो सिलसिला है लोगों के साथ काम करने का, उसमें मुझे उसने इतना कॉन्फिडेंस दिया है और लोगों से मैंने इतना सीखा है कि मुझे इस चीज़ का अल्हम्दुलिल्लाह कॉन्फिडेंस है कि जो बातें मैं जो कुछ मुझे अल्लाह ताला ने अता किया है वो जब मैं शेयर करती हूँ उनके साथ, तो अल्हम्दुलिल्लाह उनको भी फ़ायदा होता है, मैं भी उनसे सीखती हूँ। और अल्लामा इकबाल से बहुत कुछ सीखा, बल्कि सभी कुछ सीखा। जो रूहानी सफ़र शुरू हुआ तो उसमें सारी चीज़ें, अस्सलाम वालेकुम जी, वो बहुत एक स्ट्रॉन्ग बेस बनी और बातों की समझ आई कि इंसान जो है वो अपनी ज़िंदगी खुद ही बनाता है। बिल्कुल जो हमें अल्लामा इकबाल के अशार जो हमें अक्सर याद होते हैं, हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा, सिर्फ एक लीडर का हम इतनी हमारी एक आम बात होती है कि जी लीडर नहीं मिला, बेशक नहीं मिला। हम सब लीडर हैं, आप सब लीडर हैं, हर इंसान जो है वो लीडर है। हमें अल्लाह ताला ने उन सब सलाहियतों के साथ पैदा किया है, किसी कमी के साथ नहीं पैदा किया। वो हम जब खुद सोचते हैं कि मेरे अंदर ये कमी है, वो कमी बढ़ती जाती है। ये माइंड इतनी स्ट्रॉन्ग फैकल्टी अल्लाह ताला ने दी है कि जब हम फिक्र करते हैं और परेशान रहते हैं तो वो नेगेटिव चीज़ें हमारी ज़िंदगी में बढ़ती जाती हैं, और जब हम एक भी पॉजिटिव चीज़ हो ज़िंदगी में उसके ऊपर फोकस करते हैं तो वो सब अच्छी चीज़ें हमारी ज़िंदगी में होने लगती हैं। ये बारहा आप भी अपनी ज़िंदगी में देखेंगे, मैंने अपनी ज़िंदगी में बारहा देखा, और इसी तरह अल्लाह ताला का निज़ाम काम करता है। और अल्लाह ताला कहता है कि अपने, अल्लामा इकबाल भी सिखाते हैं, अपने आप को देखो विदाउट ईगो, किसी फख्र या गुरूर के साथ नहीं, आजी के साथ, लेकिन एक कॉन्फिडेंस के साथ अपने आप को देखो। तुम क्या कर सकते हो, अपनी तरफ फोकस, अपनी तरफ। वरना मुझे ये रहता है कि जी आपने ये नहीं किया और आप ये नहीं कर सकी, या मेरे लिए मेरे पेरेंट्स ने कुछ नहीं किया, या सोसाइटी ने ये नहीं किया, या मुझे हालात नहीं सही मिले, या मुझे सपोर्ट नहीं मिली बचपन से। हम सब के साथ यही हुआ। हमें से किसी को भी, बहुत कम लोग हैं जिनको वो सपोर्ट मिली जो मिलनी चाहिए थी। क्यों? इसमें किसी पे ब्लेम, शेम या जजमेंट नहीं। हमारे बड़ों को भी इसी तरह वो भी बड़े हुए, उनके पास भी फुल सपोर्ट नहीं थी, उनको भी नहीं था पता। ये जनरेशनल चीज चलती है, ये जिसको अब ब्रेक करने की जरूरत है कि मैं और आप जिम्मेदारी लें कि मेरे पास क्या है, मैंने क्या करना है, क्या मुझे मिला या नहीं मिला, दैट इज नॉट इम्पोर्टेंट। व्हाट इज इम्पोर्टेंट इज दैट आई एम अलाइव नाउ, मैं अभी जिंदा हूँ इस दुनिया में, तो कोई वजह है, कोई मकसद है मेरी जिंदगी का। ये नहीं हो सकता कि अल्लाह ताला ने कोई चीज़ भी बेमकसद नहीं की। हमारे वजूद का मकसद है, जितनी भी जिंदगी है। कल मैं इस दुनिया से चली भी जाऊं तो आज 24 घंटों का मकसद है।
میں اتنی دور سے آئی ہوں, آپ لوگوں سے ملنے آئی ہوں, میں تو 3 دنوں میں جا رہی ہوں. تو کیا وجہ ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کے کام ہوتے ہیں جب ہمیں کنیکٹ کرتا ہے. جو اللہ نور السماواتی والارض, اللہ تعالیٰ کا نور ہے جو کنیکٹ کرتا ہے لائک مائنڈڈ لوگوں کو, جن کا ایک مشن ہوتا ہے, جو ایک طرح کا سوچ اور ذہن رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے اپنے طریقے ہیں ملانے کے, اور ہم مل کے رہتے ہیں, چاہے دیر سے چاہے جلد. اور پھر کام آپ, اسی لیے تو آپ لوگ ٹیم بنے ہیں. اور مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ آپ لوگوں سے آج ملاقات ہو رہی ہے. آپ کے ساتھ جو بھی اپنی چاہے سوچ کو شیئر کر سکوں, اپنا جتنا بھی جو میری توفیق ہوگی انشاءاللہ سب آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. جی جو آپ فرما رہی تھی پازیٹیوٹی کے حوالے سے اور اپنی ایگو کو کل کرنے کے حوالے سے, وہ تھوڑا سا. جی, تو پازیٹیوٹی کا یہ کہ میں اپنے کلائنٹس کے ساتھ کام کرتے ہوئے مجھے اس چیز کا احساس ہوا کہ ہماری زندگی جو ہم پرابلمس ہمارے جتنے, اور آپ سے ہی بات کرتے یہی کہ پرابلمس ہمارے جو 99% جو ہیں, سب کو بہت زیادہ لگیں گے, لیکن واقعتاً بیشتر ہمارے پرابلمس ہمارے اپنے کریٹڈ ہیں, اپنی سوچ کی وجہ سے. میرے ساتھ یہ ہوا, میں نے یہ کیا, مجھے یہ نہیں کرنا آتا, آئی ایم ناٹ گڈ انف, آئی ڈونٹ ہیو دا کیپیبلٹی, میری تو کوالیفیکیشن نہیں. اگر میں یہ سوچنے لگوں میری کوالیفیکیشن نہیں, تو ہر چیز کتاب نہیں سکھاتی آپ کو. کتاب بہت کچھ سکھاتی ہے, لیکن میرے لیے ہو سکتا ہے سکھانے کے لیے کوئی اور ذرائع تھے. تو پازیٹیوٹی, اگر دن میں ہمارے 10 کاموں میں سے 8 خراب ہوئے ہیں تو مائنڈ کو ٹرین کرنے کی ضرورت ہے کہ جو 2 ٹھیک ہوئے ہیں ان پہ فوکس کیا جائے. ہمارا فوکس ان چیزوں پہ جاتا ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے, جو ٹھیک نہیں ہوا. یہ مائنڈ ایسے ورک کرتی ہے. ہم نے اس کو ٹرین کرنا ہے کہ ہم فوکس اس پہ جائے جو ہم نے اچیو کیا, چاہے وہ ایک چیز ہے, اور اس پہ فوکس نہ جائے جو ہم نے نہیں اچیو کیا. اور ایسے آپ اب دیکھیں گے کہ بالکل میریکولس چینج آتی ہے ہماری پرسنالٹی میں, ہماری زندگی میں, ہماری پروڈکٹیوٹی میں, ہماری آؤٹ پٹ میں. ہمارا فزیکلی مینٹلی ہم بہتر فیل کرتے ہیں, ہماری اچیومنٹ بیٹر ہو جاتی ہے. میں آپ کے سامنے ثبوت ہوں اس بات کا. جو میں اپنے کلائنٹس کو سکھاتی ہوں ٹیکنیکس, وہ میں کسی کتاب سے نہیں پڑھی ہوئی, وہ اپنے اوپر آزمائی ہوئی ٹیکنیکس ہیں. اس میں سے کوئی کتابی بات نہیں ہے, اس میں سے ہر چیز پریکٹیکل ہے جو میں نے اپنے اوپر آزما کے, اور آج تک میں ان چیزوں کو فالو کر رہی ہوں. تو اٹ از ٹوٹلی پاسبل کہ آپ اپنی زندگی کو بالکل ٹرانسفارم کر لیں. اس میں علامہ اقبال کا بہت بڑا ہاتھ ہے کہ آپ اپنی جو ایگو ہے اس کو ختم, کہ میں میرے ساتھ یہ ہوا, میں نے یہ کیا, میں یہ سوچتی ہوں, مجھ سے میں اس کو ختم کر دیں. اب میں کیا کر سکتی ہوں اس پہ فوکس آ جائے, اور میں بہت کچھ کر سکتی ہوں. ہم سب بہت کچھ کر سکتے ہیں جو آپ لوگ کر رہے ہیں. سو آپ کو یہ پتا ہے کہ آپ لوگ بہت کچھ کر سکتے ہیں, لیکن اس میں ہیوملٹی اور عاجزی سب سے اوپر رہے کہ اس میں میرا کوئی کمال نہیں, یہ ٹیم کا کمال ہے, ہم سب کا کمال ہے, اور اللہ تعالیٰ کا کمال ہے. ہاں میرے اندر کیپیبلٹیز ہیں, ان کو میں پورے کانفیڈنس سے, پوری اپنی کنوکشن کے ساتھ استعمال کروں گی. میں کر سکتی ہوں اور وہ ہوگا کام. صرف ہم نے اپنے جو اپنے آپ کو کچھ ہم سمجھتے ہیں in a negative way, in ego way, اس کو ختم کرنا ہے. لیکن ایک کانفیڈنس کے ساتھ اس چیز کو پازیٹیولی سوچنا ہے کہ ہاں میں کر سکتی ہوں, بیکاز اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کام کے لیے بنایا ہے. اللہ کی مدد سے کر سکتی ہوں اور اپنی ٹیم ایفرٹ سے کر سکتی ہوں. ناٹ بیکاز کہ میرا کوئی نام ہو, یا مجھے کوئی جانے, یا کوئی پہچانے, یا کوئی تعریف ہو. نو, وہ آہستہ آہستہ پھر یہ سفر ہے. آہستہ آہستہ جب آپ میں کانفیڈنس آتا جاتا ہے, آپ ان چیزوں کی پرواہ نہیں کرتے کہ کوئی دیکھ رہا ہے نہیں دیکھ رہا. جب آپ لوگوں کی زندگی کو چینج ہوتے دیکھتے ہیں, جب ان کی پازیٹیو امپیکٹ دیکھتے ہیں, آپ تو دیکھتے ہوں گے کتنے لوگوں کی آپ زندگی کو امپیکٹ کرتے ہیں, خود بخود پہ آپ میں کانفیڈنس آتا ہے, اور آپ کہتے ہیں کہ آئی ڈونٹ نیڈ کہ کوئی میرے بارے میں سوچ رہا ہے نہیں سوچ رہا ہے, کوئی دیکھ رہا ہے نہیں دیکھ رہا, مجھے اپنے ریزلٹس نظر آ رہے ہیں. اور پھر آپ کہتے ہیں میں اور کروں گی اور کروں گی, اس سے بہتر, اور بہتر سے بہتر ہوتا جاتا. اسی لیے تو آپ اتنی دور آج آ سکے ہیں آپ لوگ, یو کم سو فار ماشاء اللہ, اسی پازیٹیوٹی کے ساتھ. تو anything else that you would like me to talk about, تو انشاءاللہ we'll talk. اقبال سے بہت ان کا شغف ہے, اور بہت زیادہ فکر, اور مطلب وہ آپ ہے ہی نہیں. یقین کریں کہ جو میں کہتی ہوں کہ اتنی بڑی طاقت ہے اقبال کی فکر, بے شک, اگر ہم اس کو سوسائٹی میں اور ینگسٹر میں ڈالیں تو وہ بہت بالکل. اگر ہم عمل میں اپنے لے آئے نا اس سوچ کو, جس طرح میں آپ کو بتا رہی تھی کہ علامہ اقبال کو جب میں نے پڑھنا شروع کیا, میں ایک ڈارک فیز سے گزر رہی تھی. تو ان کے ساتھ جب آپ
उनको पढ़ने बैठते हैं तो महसूस होता है कि आप इकबाल के साथ बैठे हुए हैं या आप यू आर इन हिज कंपनी। और फिर वो कहते हैं कि नीचे देखना बंद करो और मेरे साथ बात करनी है तो इस लेवल पे आना पड़ेगा। वो आपको, आपका स्टार्टिंग पॉइंट ही उनका बहुत ऊंचा है, तभी तो हमें समझ नहीं आता इकबाल की। वो आपको शुरू, वो कहते हैं नहीं, नीचे नहीं देखना, ऊपर देखो, गुरूर से नहीं, ईगो को खत्म कर दो, मैं के साथ नहीं, हम अचीव कर सकते हैं सब कुछ। और फिर ये कि फिर अपने अंदर झांक के देखो कि तुम एक कोई फ्लूक नहीं हो, एक कोई ऐसी आप कोई अल्लाह नाउजुबिल्लाह कोई अल्लाह ताला से कोई गलती नहीं हुई जो मैं पैदा होगी इस दुनिया में। नो, एक कोई मकसद के साथ मेरा वजूद इस दुनिया में आया। कोई चीज, किसी इंसान को अल्लाह ताला ने बगैर वजह के तख्लीक नहीं किया। मेरा मकसद है इधर आने का। हाँ, हो सकता है मैं अब तक नहीं जानती थी क्या मकसद है, मैं कुछ और समझती थी। जो मुझे सोसाइटी ने सिखाया कि आप एक माँ हैं, एक बेटी हैं, एक बीवी हैं, जो भी कुछ है उसकी अपनी जगह है। वो एक सानवी हैसियत है, जो पहली हैसियत है कि अल्लाह के बंदे की हैसियत से मैंने क्या करना है। और वो जो आपके अंदर अलग अलग पोटेंशियल रखा है अल्लाह ताला ने, कोई पेंट करता है, कोई ड्रॉ करता है, कोई बोल अच्छा सकता है, किसी को कुक करना अच्छा आता है, कोई और किसी की बिजनेस आइडियाज बहुत अच्छे हैं। तो हर की सलाहियत अलग रखी है, किसी को एक जैसा नहीं। मैस प्रोड्यूस नहीं करता अल्लाह ताला। अल्लाह ताला यूनिक पर्सनालिटीज क्रिएट करता है, वो हमने डिस्कवर करनी है। वो क्या हुआ कि बचपन में हमारी मस्क हो जाती है। क्यों? क्योंकि जनरेशनली ऐसे होता आया, हमारे बड़ों के साथ भी। पेरेंट्स को पता नहीं होता कि बच्चे की जहन की नशोनुमा फिजिकल हो जाती है। खाना पीना, ये वो, स्टेज पे ये जी डॉक्टर पास आप जाएंगे, इतना बड़ा हो गया, इस स्टेज पे चलता है बच्चा, नहीं चलता, क्या होता है? जहन की नशोनुमा नहीं होती है। हम समझते हैं स्कूल से होती है। उस बच्चे की यूनिक पर्सनालिटी, हम सब की यूनिक पर्सनालिटीज हैं जो हमें पता ही नहीं कि हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि बड़ों को शऊर नहीं था, जिसमें उन किसी का कसूर नहीं। हमने एज एडल्ट्स अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है कि मैं क्या कर सकती हूँ, अपने आप को पहचाना। और जिस आपसे बात हुई थी कि फर्स्ट स्टेप इज सेल्फ अवेयरनेस। सेल्फ अवेयरनेस में जो शऊर, जो आपका नाम है आप लोगों का, जो ये सबसे इम्पोर्टेंट नाम, शऊर के साथ सब कुछ शुरू होता है। पहली चीज जब हम झांक के देखते हैं तो हमारे अंदर पहली चीज आती है नेगेटिव है। आई एम अ फेलियर, आई एम अ लूजर। हम सोचते रहते हैं ना, मुझसे कुछ होता ही नहीं, मैं तो ये भी खराब कर देती हूँ, वो भी खराब करती हूँ। उसको निकालना है। We all feel like that because we were made to feel like that. तुम्हारे मार्क्स कैसे, वो देखो बहन के कितने अच्छे मार्क्स हैं, देखो तुम्हारी कजन कितने अच्छे, तुम क्यों? ये हम सब के साथ हुए, हम सब की स्टोरी है। क्योंकि हम किसी को भी ब्लेम नहीं देते। हमारे बड़ों को पता ही नहीं था, क्योंकि उनके साथ खुद के साथ ये हुआ। वो देखो तुम्हारा कजन जो डॉक्टर बन गया, तुम तो एक ठेला ही लगाओगे। वो ठेला लगाना कोई बुरी बात नहीं है, वो भी उतना ही इज्जत वाला पेशा है जितना एक डॉक्टर बनना है। हमने वो तजाद रखा, बहुत खूबसूरत, दोनों में इज्जत है। हमने इस फर्क को भी खत्म करना है कि एक डिग्री के अंदर इज्जत है, या डॉक्टर बनने में इज्जत है, या इंजीनियर बनने में इज्जत है, और रोड पे झाड़ू लगाने में इज्जत नहीं है। मैंने ये चीजें सीखी जब मैं अपने घर में झाड़ू बाहर लगाती हूँ। कनाडा में जब पत्ते गिरते हैं और मैं झाड़ू लगाना मेरे लिए इतना बड़ी एक स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस है कि बॉकर दिल विच मार वे बुलिया, अपने दिल में ये हमने झाड़ू, हम कहते हैं झाड़ू कोई और लगाए हमारे घर आके, झाड़ू हमने खुद लगाना है। जब हम अपने आप को उस लेवल पे लाएंगे, ये बात सिखाते हैं कि झाड़ू लगाओ, साथ साथ अपने दिल में लगाओ, ताकि तुम फिर कुछ कर सको जिंदगी में। हम कहते हैं जी कोई और झाड़ू लगा दे, हम जरा पढ़ाई करें, हम एग्जाम दें, हम जरा कोई डिग्री लें। सारे झाड़ू हमने, जब हम खुद लगाना शुरू करेंगे, वो झाड़ू जब हम सोचें कि दिल में लग रहा है, जब हम बर्तन धोते हैं, हम कहते हैं कोई और धो दे बर्तन, जी मेरे पास तो टाइम नहीं है, जी मैं चल रही हूँ, जी मैंने टॉक दे दी, मैं चलूँ। अपने बर्तन खुद धोने हैं, अपना खाना खुद पकाना है, तब हम आएंगे, हमारी ईगो डेथ होगी कि मैं इधर आई हूँ, ये सब काम खुद करने, कोई और नहीं करेगा। जब ये डिस्कनेक्शन फ्रॉम द सोल है कि आप कर दें मेरे लिए, आप चाय बना दें, आप खाना बना दें, आप ये कर दें, आप मेरा ये, आप गाड़ी चला लें, मैं ऐसे करके पीछे बैठूंगी।
یہ ایگو ہے. جس وقت میں کہوں گی کہ نہیں جی میں خود ہی جھاڑو لگا کے اور خود ہی کھانا بنا کے جو بھی میں نے کھانا ہے دھونے والے ڈال کے میں خود ہی گاڑی چلا کے چلی جاؤں گی, وہاں پہ آپ کی ایگو ڈیتھ ہوگی. وہاں سے پھر آپ شائن کریں گے, آپ نکلیں گے کہ آپ ریئل سیلف کیا ہے. بلکہ میں اس میں یہ اضافہ کروں گی, جی آپ پیدا ہی جب ہوں گے جب آپ اپنی ایگو کی ڈیتھ ہاں جی وہ آپ کی زندگی کا بالکل, وہ آپ کی علامہ اقبال کرتے ہیں جب آپ کو وہ کہتے ہیں, جب وہ آپ کو بلیم تھوڑا سا کرتے ہیں نا, کہتے ہیں تم کیا بولتے رہتے ہو, تم سے کچھ بھی نہیں ہوا, پھر وہ کہتے ہیں اچھا اتنا بلیم نہیں کر, دیکھو تمہیں کیا بنایا اللہ تعالیٰ نے, اور اپنے آپ کو پہچانو, اپنی خودی کو پہچانو کہ تم کون ہو. پھر وہ آپ کو لے کے چلتے ہیں. آپ کو پھر ساتھ میں یہ بھی کہتے ہیں کہ ساحل کی جو ہے نا وہ تمنا چھوڑ دو. کمفرٹ زون از اے کلر. ایسا گھر ہو, ادھر بیٹھی ہوں میں چائے پی رہی ہوں اور بس مزے سے چلغوزے ساتھ کر, ایسا کوئی تصور نہیں علامہ اقبال کے پاس. وہ کہتے ہیں سائڈ پہ 2 منٹوں میں چائے پیو, باہر نکلو, کام کرو. وہ جو ہمارے کھانے لگ رہے ہوتے ہیں اور ہم اہتمام ہو رہے ہوتے ہیں, ایسا کوئی تصور نہیں ہے. کام, اور پھر آپ کی نیڈز کم ہو جاتی ہیں جب آپ کا فوکس بڑی چیزوں پہ ہے. کھانے پینے کی اپنی جگہ ہے, لیکن ایسا کہ جی ہو ایک بہت ہی کوئی کمفرٹیبل سی لائف ہو اور اچھا سب کچھ. ہاں بالکل بالکل بالکل, کمفرٹ زون کا تصور ہی نہیں ہے. جیسے علامہ اقبال کہتے ہیں تیرے دریا میں طوفان کیوں نہیں ہے, خود ہی تیری مسلمان کیوں نہیں ہے, ابس ہے شکوائے تقدیر یزداں, تو خود تقدیر یزداں کیوں نہیں ہے. تم اپنی قسمت خود بناتے ہو بھائی, خود لکھو. جو ہمیں سب کو یاد ہے شعر ہمارا فیوریٹ کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا. یہ مجھے ہم پڑھتے رہے پوری عمر, اس کی بات مجھے تب سمجھ آئی. میں بہت لمبی طویل بات نہیں کرنا چاہ رہی, میں آپ کو اپنی ہسٹری سے اسلام سے اس کا ایگزامپل دیتی ہوں. مجھے سمجھ آئی جب شراب کی ممانعت ہوئی تو اور یہ وہ سوسائٹی تھی جن کو شراب کی عادت تھی اور ہر برے کام کی عادت تھی, جو صحابہ تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے. تو جب شراب کی ممانعت ہوئی تو پہلے آیا حکم کہ یہ قرآن میں جو آیات ہیں کہ یہ ایک بری چیز ہے, اس سے دور رہو. پھر جب آہستہ آہستہ آگے بڑھے تو پھر آیا کہ نماز کی حالت, نماز سے پہلے جو ہے وہ شراب نہیں پیو کہ آپ کو بھولتی ہے آپ کو. نماز کے پاس نہ جاؤ جب تم ہاں جی جی. پھر اس کے بعد ایسی ایک سٹیج آئی, اب وہ مسلسل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کی نا ایلیویشن کر رہے ہیں, جو علامہ اقبال ہماری کرتے ہیں اپنی شاعری کے ذریعے, کہ آپ کا کردار کی نا اس کو آتے ہیں کہ نہیں یہ تمہارا, اس کو چھوڑو اس کی طرف آؤ, اس کو چھوڑو اس کی طرف آؤ, یہ دیکھو اپنے آپ کو ایلیویٹ کرو. اور پھر وہ ایک پوائنٹ تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے جائے جہاں پر انہوں نے کہا, صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ شراب اب کی حرمت نہیں آ جانی چاہیے, حرام نہیں ہو جانی چاہیے. یہ ہے وہ اس کے بعد آیات آئی, یہ مقام ہے جہاں پہ جو علامہ اقبال کہتے ہیں کہ خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. یعنی کہ آپ خود ریڈی ہیں. اب آپ پہ جب حکم آئے گا آپ تیار ہیں, آپ خود ہی کہہ رہے ہیں آپ کر لیں اللہ تعالیٰ, وی آر ریڈی. کہ اللہ اور آپ کی ول میں کوئی فرق نہیں رہتا. پھر ہم جب ڈیسپریٹ ہو کے کہتے ہیں نا اللہ تعالیٰ یہ ہو جائے وہ ہو جائے وہ ہو جائے, when you are working with اللہ, آپ کو ایفرٹ نہیں کرنی پڑتی کہ اللہ تعالیٰ کا حکم کیسے مانا جائے, یا یہ یو آر ان الائنمنٹ ود اللہ تعالیٰ. تو یہ تبھی ہوتا ہے جب آپ یو آر کانسٹنٹلی ورکنگ آن یور سیلف انسٹیڈ آف ورکنگ آن ادرس. وہ ایسی ہو جائیں, یہ بدل لیں, اگر ان کا غصہ اچھا ہو جائے تو میں بھی بدل جاؤں گی. میں آپ کو سچی سچی بتاؤں, اگر ان کی یہ عادت ٹھیک ہو جائے نا تو میں کہیں قرآن میں نہیں بتایا کہ آپ دوسرے کو بدل لیں, کہیں علامہ اقبال نہیں سکھاتے آپ کسی اور کو بدل لیں. خود ہی work on yourself, connect with yourself, go within, اندر جائیے. اور آپ کو جب آپ اپنی روح سے کنیکٹ کریں گے آپ کو اللہ تعالیٰ ملے گا. آپ کا اللہ تعالیٰ سے تعلق ہے ہی روح کے ذریعے, کوئی اور رستہ باہر کے, ہاں مخلوق کی خدمت میں ہے رستہ, لیکن جو آپ نے لوگوں کو بدلنا ہے آپ اپنے آپ کو بدلنا. سائنس کا اصول ہے, سائنس کا اصول ہے آپ کا. آپ ایک میگنیٹ دوسرے کے پاس جائے گا, وہ اٹریکشن تبھی آئے گی آپ, بیکاز آپ کے اندر اٹریکشن ہے, آپ انرجی ریکیلیبریٹ ہوتی ہے. آپ جس نے سائنس پڑھی ہوئی ہے یا آپ نے نہ بھی پڑھی ہو سائنس, آپ اپنے 2 موبائل فون ساتھ میں رکھیں, سنک کرتے ہیں نا ایک دوسرے کی انرجی سے. ہو ہی نہیں سکتا کہ میں آپ کے ساتھ بیٹھی ہوں, آپ کی انرجی اور میری انرجی انٹریکٹ نہ کرے. دیر از آلویز انٹریکشن آف انرجیز. اینڈ اگر میں
इस लेवल की एनर्जी लेके आई हूँ तो मैं खींचूंगी आपको ऊपर। ये अल्लामा इकबाल करते हैं हमारे साथ। व्हेन यू रीड हिज कलाम, वो आपको नीचे से खींचते जाएंगे, वो आग लगा देते हैं। He actually ignites a fire in you कि आप आराम से नहीं बैठ सकते। हम अब आप इधर बैठेंगे, आप जब मिलके काम करते हैं, there's a certain level of energy है। जिस समय एंटर की तो मैंने डॉक्टर शाहजाद से कहा कि जी there's a very light, a very होलसम एनर्जी है। आपका जो ये सारा है, ये जो जितना भी आपका ये इलाका है, इसकी बहुत ही खूबसूरत एनर्जी है। Because I am a psycho-spiritualist, I feel the energy। जहाँ हैवी होती है वो भी मुझे फील हो जाती है। यहाँ की बहुत लाइट, जैसे नूर है अल्हम्दुलिल्लाह, तो वो लाइटनेस है उसमें। और जैसा मैंने उनको कहा कि मुझे बहुत चीज़ पसंद आई कि आप चप्पलें उतार के जाएं, जूते उतार के अंदर जाएं, कि आप ये इबादत गाह है, ये सब कमरे, इनकी सफाई, इनको साफ सुथरा, जहाँ पे मखलूक की खिदमत, जहाँ के मखलूक की बेहतरी के लिए बात हो रही है, वो इबादत गाह है। वहाँ पे वो उसको हम और कुछ नहीं, हम इबादत समझते हैं, ये इबादत है। नमाज में आप अल्लाह के करीब नहीं आते, ना आप रोजे से अल्लाह के करीब आते हैं, आप यहाँ अल्लाह से करीब आते हैं, तो खुद ब खुद नमाज अच्छी हो जाएगी। आपने अगर 5 मिनट में ही पढ़नी है ना, कहीं आपको काम से जाना है, वो 2 रकात में भी आपको सुरूर होगा, आप अल्लाह की प्रेजेंस में आ जाएंगे, अल्लाह ताला की प्रेजेंस में आ जाएंगे। आप जो एहसान की हालत है कि आप अल्लाह को ऐसे नमाज पढ़ो कि अल्लाह को देख रहे हो, नहीं तो ये तो पता होना चाहिए कि अल्लाह ताला हमें देख रहा है। तो आप जब जितना अपने ऊपर खुद ही पे अपने काम करेंगे, जितना अपने आप को, के फिर आप उतने ही अल्लाह की प्रेजेंस में आते जाएंगे। जितने लोग जो परेशान लोग हैं, जिनको आप लोग हेल्प करते हैं, वो अल्लाह की प्रेजेंस में ऑलरेडी हैं। ये याद रखें। जो बीमार होता है, क्यों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब बीमार की दुआ कबूल होती है, बीमार के पास जाओ, उसकी तीमारदारी करो, जो मुश्किल में उसकी हेल्प करो। क्यों? क्योंकि वहां से अल्लाह ताला करीब है। दे आर ऑलरेडी इन डिवाइन प्रेजेंस। हम निकल आते हैं, यूं बैक एंड फोर्थ होते रहते हैं। जैसे वाईफाई कनेक्शन कभी हो रहा है, कभी टूट रहा है, ब्लूटूथ हो रहा है, नहीं हो रहा, ये हमारा कनेक्शन अल्लाह ताला। जितना हम अपनी सोल को, जितना आप सेल्फ अवेयर होते जाएंगे, अपने आप को माफ कर करके, ओके मेरा एंगर का बहुत बड़ा इशू था, ये टेम्पर प्रॉब्लम था, जो कि वही मैं आपको बता रही, जनरेशनली आया था फ्रॉम माय परदादा। तो सेल्फ अवेयरनेस है इधर, कोई बुजुर्गों की नाउजुबिल्लाह तजलील नहीं है, कोई ऐसा कोई नहीं है। एक चीज थी जो जनरेशन से आ रही, जैसे हमारी पैटर्नल साइड सारी सब गुस्से वाले हैं, और वो इट वाज हार्मिंग मी नाउ। और मैंने कहा कि ये मैं अपने से अगली जनरेशन में नहीं जाने दूंगी, इट हैज टू स्टॉप हियर। वहां पे आपको पहले अपने आप को माफ करना सीखेंगे, क्योंकि अगर मैं एक दफा चीखूंगी, आप पे मैं चीखी और मुझे उसके बाद बहुत शर्मिंदगी हुई, जब तक मैं अपने आप को माफ नहीं करूंगी, मैं अगली दफा अपने आप को ठीक नहीं कर पाऊंगी। तो लोग अपने ऊपर सख्ती करते हैं और वो ठीक नहीं हो पाते। आपको अपने आप को माफ करना होगा। हम अपने आप को माफ नहीं करते। मैं आपको माफ कर दूंगी, आपको माफ करूंगी, अपने आप को नहीं माफ कर पाऊंगी। नहीं मैं हुई बुरी, मैं हुई इस काबिल, मुझसे नहीं होता, मैं आई एम रियली बैड एंड आई हैव टू। ऐसे नहीं, ऐसे तो अल्लाह ताला भी नहीं हमारे साथ करता। हमें किसने हक दिया कि हम ऐसे करें? अल्लाह ताला से हम माफी मांगते हैं, अल्लाह ताला कहती है माफ कर दिया। अपने आप को ऐसे देखें जैसे अल्लाह ताला देखता है हमें, प्यार से। हम अपने आप से नफरत, देयर सो मच सेल्फ हेट। जिस तरह मैं करती हूँ काउंसलिंग फॉर वेट इश्यूज आल्सो, तो मैं कहती हूँ कि जी ये इसका खाने से ताल्लुक ही कोई नहीं, इसका आपके सेल्फ हेट से ताल्लुक है। व्हेन यू लुक इन द मिरर, व्हाट यू सी, यू हेट व्हाट यू सी इन द मिरर, तो वो वजन नहीं उतरेगा जब हम अपने आप से मोहब्बत करेंगे, क्योंकि अल्लाह हमसे मोहब्बत करता है। फिर आप कहेंगे ओके मुझे झूठ की आदत है, मैं ठीक कर लूंगी, एक दफा झूठ बोलूंगी, मैं अपने आप को माफ करूंगी, नेक्स्ट टाइम बोलते बोलते रुक जाऊंगी, कहूंगी फिर मैं कहूंगी ठीक है इस दफा मैंने थोड़ा सा तो अच्छा आधा झूठ बोला, अगली दफा फिर मैं नहीं बोलूंगी। तो इसी तरह मैंने अपना गुस्सा ठीक किया जी। मैं यल भी करती थी, शाउट भी करती थी बच्चों पे, सब पे। मैंने कहा नहीं, उससे इसको जिंदगी से निकालना है। और फिर इसी तरह अपने आप को ठीक किया। तो अपने आप को माफ करना बहुत जरूरी है, क्योंकि अल्लाह ताला माफ करता है। अल्लाह ताला से हम बड़े नहीं है नाउजुबिल्लाह। जब अल्लाह ताला माफ करता है तो हमें भी माफ करना होगा। प्लीज आप अपना कंटिन्यू कीजिएगा। मैं तो ये तो बातें खत्म ही नहीं होंगी। बहुत खूबसूरत लगा और मैं इसलिए मेरा खुद नहीं दिल कर रहा, लेकिन ये इंशाल्लाह होती रहेंगी। ये सिलसिला अल्लाह ताला ने शुरू करा है और अल्लाह ताला इंशाल्लाह जारी रखेगा। बिल्कुल ऐसा कुछ नहीं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी मुझे मौका देने पे। जो है बिल्ड होने के लिए, इनको ग्रो करने के लिए, मैं हमेशा ये कहती हूँ कि इनको मैंने अंदर से भी मैं चाहती हूँ मजबूत हो, जाहिरी तौर पे
तो स्किल हो। मैं हाजिर हूँ जी, जो मेरी स्किल्स हैं मैं हाजिर हूँ इंशाल्लाह। आप जब जी मैं भी बहुत इंशाल्लाह, बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह जी जी। तो वहाँ पे ताकि आपको पता लगे इकबाल थे कौन और उनका क्या था, उनके थॉट प्रोसेसेस क्या थे, उनकी सोच क्या थी, और वहीं पे आपको समझ आ जाता है इश्क मोहम्मद और इश्क रसूल और अल्लाह ताला से मोहब्बत, और वो हर चीज में भरी हुई थी। लेकिन वो इतना ऑडेशियस भी है ना साथ में। अल्लामा इकबाल जो है वो डर और खौफ कोई नहीं, वो कहते हैं कि मोमिन और डर और खौफ अंदर तो फिर उनकी इसलिए शिकवा जवाब शिकवा पे उनके वो ब्लास्फेमी के भी उन पे लगे हुए हैं वो, क्योंकि उन्होंने तो अल्लाह ताला हजरत मूसा वाले अगर उनके अशार आप देखें तो वो तो इतनी आगे बढ़कर, मतलब हम वो सोच भी नहीं सकते ऐसी बात करना, और वो करते हैं। वो कहते हैं मैं नहीं डरता, मेरा मोहब्बत ही ऐसी है रब से कि मैं मूसा से भी उतनी मोहब्बत करता हूँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता हूँ, हर एक से, कि मैं नहीं डरता, मैं सवाल करूंगा, मेरी सोच है, मेरा दिल है, मैं बोलूंगा। तो जरूर पढ़ें अल्लामा इकबाल, आपको बिल्कुल आपके ना डर खौफ खत्म कर देते हैं। पर्शियन भी जी मैं पढ़ती हूँ, मुझे आती नहीं है, लेकिन मैं पर्शियन कलाम पढ़ रही हूँ। जी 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 कलाम है उनका, वो इस वाले पे भारी है, बेशक भारी है। अब मैं आपको अल्लामा इकबाल के जी सॉरी जुबानी कलामी तारुफ हुआ था जी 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 जी। और दूसरा जो आपने बड़ी खूबसूरत बात की ना, हमारे मुख्तलिफ स्टेटस है। मैं अपनी सोशियोलॉजी में पढ़ाती भी थी कि बतौर बीवी, बतौर बेटी, लेकिन सबसे पहला स्टेटस जो अल्लाह का बंदा होना वो हम भूल जाते हैं, उसको आखिर पे रखा होता है हमने। इसलिए पहला स्टेटस हमारा वो है कि अल्लाह के, क्योंकि सोसाइटी ने एक बना दिया ना। अब ये जो प्रोग्रामिंग हमारे दिमाग में है ना, इसको जरा हमें अनलर्न करना होगा। उसमें वक्त लगता है, लेकिन उसके लिए तैयारी जरूरी है। क्योंकि मैं अपने क्लाइंट्स के साथ काम करती हूँ, वो तैयारी नहीं है, वो पहले डिनायल में कि नहीं कुछ नहीं, ये सब कुछ जो हो रहा है सही हो रहा है। मैंने कहा जी सही हो रहा होता तो प्रॉब्लम्स ना होते जिंदगी में। प्रॉब्लम्स हैं, इसका मतलब है कि कुछ तो गलत है, हमारी सोच में कुछ है जो हमें सिखा दिया गया, पैदा होते ही सिखा दिया गया। लड़कियों के ये किरदार है, लड़कों के ये किरदार है, यूं लड़कियां ये करती हैं, लड़के वो करते हैं। वो मैं इस पे बहस में नहीं जाना चाहती इस्लाम ने क्या सिखाया, लेकिन ये कि हमने बहुत ज्यादा डिफरेंट इन्फ्लुएंसेस में जाके बिल्कुल लड़कों से भी उनकी जो सलाहियत है वो ले ली, एक ही चीज पे लगा दिया उनको कि बस कमा के खिलाओ और कोई नहीं। इतनी और सलाहियतें हैं लड़कों में। मेरी बेटी भी है, बेटा भी है, तो वो सभी काम करते हैं। ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ कपड़े धोती हैं और बर्तन धोती हैं और वो सिर्फ बाहर नौकरी करते हैं, नहीं, वो दोनों एक ही जैसे काम करते हैं। और इसी की हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही किया, उन्होंने तो सारे घर के भी काम किए। तो कहने का मकसद ये है कि सोसाइटी ने बहुत कुछ सिखाया और उसको हम इस्लाम का नाम देते हैं। इस्लाम से उन चीजों का कोई ताल्लुक नहीं, और हमें ये सब देखना होगा कि सोसाइटल प्रोग्रामिंग को दूर करके हमने अपने शऊर को उजागर करना है। और अल्लामा इकबाल के, उससे मैं कह रही हूँ फारसी कलाम से, आज मौलाना रूम का शब उर्स है, आज उर्स है जी उनका, आज उर्स होता है उनके, आज उनकी डेथ एनिवर्सरी है। तो ये आज का दिन बहुत बड़ा दिन है, अहम दिन है। और ये अगेन देयर आर नो कोइंसिडेंसेस इन लाइफ। जिंदगी में कोई इत्तेफाक नहीं है कि इत्तेफाक से मैं आपको मिल गई, इत्तेफाक से आपसे मिल गई, ऐसा कुछ नहीं है। ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा निजाम है जिसका हम पार्ट हैं, और ये कोई वजह है कि हम आज मिले हैं। और फारसी कलाम, उधर अल्लामा इकबाल के वो मुर्शिद थे मौलाना रूम, जो जहाँ पे कोनिया में जहाँ पे वो रेस्ट कर रहे हैं, उनके वहाँ एक सिंबॉलिक कब्र है अल्लामा इकबाल की। तो ये सारी चीजें जो हैं, ये हमें इस वक्त जो है, ये सब कनेक्शन वहां से आ रहा है। और उस दुनिया से भी हम लाताल्लुक नहीं है, बिल्कुल नहीं है। देयर इज अ कनेक्शन। वो भी मैं अब जो है ना, वो बरमला कहती हूँ सबको कि हमें इस चीज का भी एहसास करने की जरूरत है कि हमने सिर्फ फिजिकल वर्ल्ड में नहीं रहते। ये 5 सेंसेस की वर्ल्ड है। बेशक ये दुनिया की जो एग्जिस्टेंस है वो उसकी जरूरत है। हमारी ये बॉडी जो है, हमें इसकी जरूरत थी इस दुनिया में एग्जिस्ट करने के लिए, वरना हम रूह हैं, और वो सबसे बड़ी चीज है रूह। जब हम इस जिस्म चला जाएगा इस दुनिया से, रूह नहीं जाती कहीं भी, तो रूहों से ताल्लुक भी हमारा नहीं जाता। सामने जी, बहुत अच्छा सेशन हमारा चल रहा है। आपको कहना चाह रही हूँ, और मैं अब बिल्कुल मिन्स नहीं करती वर्ड्स, मैं बिल्कुल वो नहीं करती कि हाँ पता नहीं किसी को समझ आएगी या कोई बुरा मनाएगा। नहीं, ये जरूरी इसलिए कि अगर आप अल्लामा इकबाल को नहीं पढ़ सकते, अगर आप ये महसूस ना करें, मतलब कि वो आप उनकी कंपनी में बैठे हों,
आप किसी भी बड़े राइटर को, शायर को, जिन्होंने बड़ा कोई काम किया, आप महसूस जब उनकी प्रेजेंस करते हैं तो उनका एक तरीका है आपको पढ़ाने का, फिर वो पढ़ते हैं आप उस तरीके से। तो ये चीजें एग्जिस्ट करती हैं, और हम सब के कोई ना कोई बड़े बुजुर्ग जो हैं उनका वो इस दुनिया से जा चुके हैं, और सबको कोई ना कोई शऊर होता है किसी ना किसी लेवल पे कि उनकी प्रेजेंस है हमारी जिंदगी में। तो इसलिए ये वहां से फिर आप बहुत कुछ सीखते हैं ना। तो कहने का मकसद ये है कि अपने आप को महदूद ना करें, किसी सोच को महदूद ना करें कि जो बस सिखा दिया बस वही है। बहुत वसी है, उससे कैनवस उतना ही बड़ा है जितनी आपकी सोच है। सिर्फ पॉजिटिव हो, पॉजिटिव रखें, बस इतना वॉच रखें कि पॉजिटिव रहे, क्योंकि नेगेटिविटी की भी कोई एंड नहीं है। तो नेगेटिव हमने नहीं जाना। पॉजिटिविटी आपका जो हो, वो फर्स्ट रूल ऑफ थंब इज पॉजिटिविटी एंड कंस्ट्रक्टिव काम। अब फिर कोई एंड नहीं है, कोई एंड नहीं है। और आप लोग तो सब यंग बच्चे हैं, आप लोगों की तो सोच एक बिल्कुल डिफरेंट है ना। हमारी एक अलग जनरेशन थी। मैं तो अपने बच्चों से बहुत सीखती हूँ, आप लोगों से बहुत कुछ सीखने के लिए है। आप लोगों के पास जो कुछ है वो हम लोगों के पास वो चीज नहीं है, वो हम आप लोगों से सीख रहे हैं। तो इसलिए सोच को महदूद ना रखें, उसको होराइजन को खोलते जाएं, और बेहतर से बेहतर का जितना आप सोचें उसके रास्ते अल्लाह ताला खोलता है, अल्लाह ताला खोलता है। और यही चाहा है जो हमसे पहले लोग गए हैं, उनकी बुक में कोई भी सोच हो, वो आज अगर जिंदा होते हैं उनकी इवॉल्व कर गई होती सोच। अल्लामा इकबाल की कितनी जो है वो आइडियोलॉजी इवॉल्व की है, पहले वो उनकी कोई डिफरेंट थी सोच, कैसे इवॉल्व की है। और ही इज नॉट अपॉलोजेटिक अबाउट इट। भाई हम इंसान हैं, हम सीख रहे हैं, हमारा जहन बदलेगा, तो जहन को खोलते जाएं। अच्छा, एक बस आखिरी सवाल ये है कि अच्छी टीम वर्क के लिए क्या करें? यानी वही काम जो हम कर रहे हैं, सब बहुत होपलेस हैं, लेकिन इतना अच्छा कॉम्बिनेशन बन जाए कि हम बेहतर से बेहतर काम निकालते जाएं। तो अच्छी टीम वर्क को, आपस में रिलेशनशिप को बिल्ड करने के लिए क्या? देखिए, रिलेशनशिप को बिल्ड करने के लिए सबसे पहले रिस्पेक्ट, सबकी एक जैसी रिस्पेक्ट होनी चाहिए। दूसरी चीज ये ट्रांसपेरेंसी, कोई दरमियान में कोई वो ना हो कि अच्छा इन्होंने तो मुझे कुछ कहा था और उन्होंने तो मुझे कुछ कहा था। हर एक बात, आपने उनको कुछ कहा है तो उन्होंने उनको कुछ और नहीं कह दिया, मतलब एक ही बात होनी चाहिए। ट्रांसपेरेंसी जो है कम्युनिकेशन में वो बहुत इंपॉर्टेंट है। रिलेशनशिप नहीं बन सकती अगर, यही खानदानों में क्या होता है, हमारे घरों में क्या हो रहा है, प्रॉब्लम कहाँ से हो रहा है, एक कोई किसी को कुछ कह देगा, कोई किसी को कुछ कह देगा। और मैं अगेन आप लोग सबसे माजरत के साथ ये कहती हूँ कि हमारे बड़ों के कसूर हैं। मैं अब खुद बड़ी हूँ ना, तो मुझे एहसास हो रहा है कि कितनी बड़ी जिम्मेदारी है। और अगर मैं अपने से नीचे वालों के साथ फिर उनको मैनिपुलेट करूंगी, और अगर फायदा उठाऊंगी, और अगर एक को दूसरे के खिलाफ करूंगी, तो कितना फसाद मेरे हाथ में रख दिया है। मैं फसाद कर सकती हूँ, लेकिन मैंने नहीं करना, क्योंकि ये होता रहा, खानदान खराब हुए और मुल्क का जो हाल है वो ऐसे ही नहीं हो गया। मैं आपको, मेरी बहस होती है लोगों से कि जी लीडर्स को आप बुरा कह दें, हमारे लोग ही ऐसे हैं, हमारे सर पे लोग ही ऐसे बैठे हुए हैं। घर से हर चीज शुरू होती है। मैंने कहा जो कुछ हमारी हुकूमतों में हो रहा है हर घर में हो रहा है। ये पॉलिटिक्स हर घर की है, उसमें जो बड़े हैं वो यही किरदार कर रहे हैं, अपना फायदा देखते हैं, अपनी धौंस जमाते हैं। ये हमने देखा। अब इस चीज को हमें वी हैव टू स्पीक अबाउट इट। और मैं इसके बारे में बात करती हूँ, लोगों को नहीं पसंद आती। मैंने कहा जी ये मेरा प्रॉब्लम नहीं कि आपको बात मेरी पसंद आई है कि नहीं आई, मैं सच बोल रही हूँ। मैंने ये साइकिल ब्रेक करना है इस वक्त। एनर्जी वर्क में एंड कॉस्मिक वर्क में साइकिल ब्रेकिंग का बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, जहाँ पे एक जो पैटर्न या सिस्टम बस्टिंग का भी, तो जो सिस्टम चलता आ रहा है और एक खास तरीके से कि हाँ घरों में ऐसे ही होता है, हमारे बड़ों के सामने आप नहीं बोलते, आप बस बड़ों की इज्जत करनी होती है। मैं खुद बड़ा हूँ और मुझे एहसास होता है कि मेरी इज्जत नहीं हो सकती अगर मैं आपको कुछ और कह रही हूँ, आपको कुछ और कह रही हूँ, और आप बाद में कह दें कि नहीं मैंने तो नहीं कहा। एक किया है हमारे बड़ों ने, आज तक कर रहे हैं, हमें एक बंद करना होगा। आप लोग अपने सिस्टम में इस चीज का बहुत ख्याल रखें कि ट्रांसपेरेंसी हो, अपनी पोजीशन का फायदा ना उठाया जाए, ये बहुत जरूरी है जी। मैं इस हेड ऑफ द टेबल बैठ के
बातें कुछ और करूं और आप जब मेरा अमल बाहर देखें और आप कहें कि बातें तो बातें करती हैं, ये हमारा अलमिया है, हमारे रिलीजियस लीडर्स का अलमिया है, बाकी लीडर्स को तो आप छोड़ें। तो हमने कहाँ से, देखें मॉरल्स सिर्फ इस्लाम नहीं सिखाता, सारे रिलीजन्स की वही है कोर वैल्यूज। हिंदुइज्म भी वही सिखाता है, जुडाइज्म भी वही सिखाता है, क्रिश्चियनिटी, सारे रिलीजन्स यही सिखाते हैं। अगर हमें हमारे वालिदैन ने जो सिखाया था ना, बेटा नमाज पढ़ा करो, झूठ ना बोलो, बड़ों का एहतराम, छोटों, हम बस ये 5 चीजें करें ना तो हम सेट हो जाएं। हमने वो 5 चीजें भी नहीं की। अब हम कहते हैं हम कुछ और पढ़ें, मैं कोई हदीस कोर्स कर लूं, मैं जरा तजवीद कर लूं, मैं जरा मेमोराइज कर लूं कुरान। ये सब कुछ मैंने किया, मैं वापस आ गई अपनी बेसिक्स पे कि ये सब रंग बिरंगी बातें हैं। जब तक मेरा अमल नहीं ठीक, कुछ नहीं ठीक। और आप अमल में आ गए, आपकी चीजें, आपके सारे रास्ते खुल जाएंगे। दिस इज माई गारंटी, बिकॉज ऑफ माई काउंसलिंग एंड बिकॉज ऑफ माई ओन वर्क ऑन माई सेल्फ। मेरे रास्ते तब खुले जब मैंने अपनी गलतियों को पहचाना, बट विद फॉरगिविंग माई सेल्फ। अपने आप को लेके हम जो गिल्ट में और अपने आप को जो पुट डाउन करते रहते हैं, उससे निकलना होगा कि नहीं, अच्छा मैं तो हुई ऐसी। वो डिफेंसिव बिहेवियर होता है ना कि हाँ अच्छा, हाँ मैं हुई ऐसी, अच्छा मैं क्या करूं, मेरा है गुस्सा, आप बर्दाश्त करें। नहीं, मैं हूं ऐसी, मैं बदलूंगी अपने आप को, मैं जिम्मेदारी लेती हूँ। रिस्पॉन्सिबिलिटी हर एक ने लेनी है। ट्रांसपेरेंसी इन कम्युनिकेशन, और अपने पोजीशन का फायदा ना उठाएं। अपने आप को जब हम एक नौकर मोड में रखेंगे ना कि मैं नौकर हूं, मैंने झाड़ू लगाना है, तब आपकी खुदी ऐसे ऐसे ऊपर जाएगी। मैंने झाड़ू लगाना है, मैंने ये साफ करनी है, मैंने प्लेटें धोनी है, मैंने खाना पकाना है, मैंने जमीन पे झाड़ू पोछा लगाना है। That's who I am। और करें, मैं करती हूँ। मैंने जब किया तो मैं ठीक हुई। नहीं ऐसे ठीक होता। आप तख्त पे बैठ के और बच्चों पे मैं अपने चलाती रहूं हुक्म, किस किस्म की माँ है वो, किस किस्म का बाप है वो। माओ के ऊपर से भी प्रेशर हटाना है कि सर माँ का काम और माँ का दर्जा नहीं, बाप का उतना ही दर्जा है, बाप की भी उतनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तरबियत में उतनी ही। तो इक्वल रोल है सबका, मेन एंड विमेन का, गर्ल्स एंड बॉयज सबका। कोई ऐसा नहीं है कि जी नहीं लड़के तो ये नहीं करते, नहीं लड़के सब काम करते हैं, लड़कियां सब काम करती हैं। इस सोसाइटी के इन स्टेरियोटाइप्स को हमें तोड़ना होगा। आप लोगों ने ही करना है, मैंने ही करना है, ये कोई और आके नहीं करेगा, कोई और आके नहीं करेगा। इसके लिए सच बोलना है और अमल में खड़े होना है। अब मैं आपके साथ बातें करके खुद जाके अब पता नहीं क्या करती फिरूं, बात और वो सामने आ जाएगा। आपको 2-3 महीने में पता लग जाएगा कि जी आई थी ये रंग बिरंगी बातें करके चली गई, आपको पता लग जाएगा। आप कहेंगे नहीं ठीक है समरा, ठीक है, थैंक यू, हमें बहुत अच्छा रहा, खुदा हाफिज, बात वहां खत्म हो जाएगी। अमल खरा नहीं होगा तो अब छुपा नहीं रहेगा, किसी का छुपा रहा आपकी टीम के लिए बहुत जरूरी है कि ट्रांसपेरेंसी, किसी का फेवरेटिज्म नहीं हो। आप सब एक हैं। जो लीडर होता है, इफ यू आर द लीडर, आप गुलाम है बाकियों के। अगर आपने मुझे इधर हेड ऑफ द टेबल बिठाया है, मैं आपकी नौकर हूं, दैट्स ऑल। ये बहुत जरूरी है। और मैं आपको अपने आप को आपका नौकर तभी समझ सकती हूँ जब मेरी खुदी इस लेवल की होगी। अगर मैं आई एम फुल ऑफ सेल्फ हेट एंड सेल्फ डाउट कि मैं तो ये भी नहीं कर सकती, वो भी नहीं कर सकती, तो मैं तो कभी मुंह से नहीं कह सकूंगी कि मैं आपकी नौकर हूं। मैं कहूंगी नहीं जी देखें, मैं आई हूं इधर, मैं बहुत बड़ी सोशल एक्टिविस्ट हूं, मैं एक साइको स्पिरिचुअलिस्ट हूँ जी, मेरी डिग्रीज हैं, मैं आपको बता दूंगी कि क्या क्या डिग्रीज हैं, और मैं तो बस इतना टाइम दे सकती हूँ, मैं इतने टाइम पे आऊंगी और यूं होगा वो होगा। मेरी ईगो ही नहीं इजाजत देगी मुझे। मेरी ईगो अगर इजाजत दे रही है कि मैं आपको कहूँ कि मैं आपकी नौकर हूँ, तो उस वक्त मेरी खुदी है इस लेवल की कि मैं कहूँ कि मेरी पर्सनालिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि मैं आपको आप लोगों का नौकर कहूँ और कहूँ कि नहीं जी झाड़ू लगाना है तो झाड़ू भी लगाएंगे। इस लेवल पे आप उसके लिए अपना कप फुल करना पड़ता है, अपना ख्याल रखना, सेल्फ केयर, एसेंशियल सेल्फ केयर, where you do what you like to do, you do what you like to do। अगर मुझे पसंद है कि मैं whatever पेंटिंग करूं तो पेंटिंग करूं मैं। अगर मुझे शौक है कि मैं जाके बाग में घास में, that is very good। ये सारी नेचर में बहुत एसेंशियल सेल्फ केयर होती है। डीप ब्रीदिंग मेरी प्रैक्टिस का बेसिस है जी।
میرا کپ فل ہے اس لیے میں آپ کو کہتی ہوں کہ جی میں حاضر ہوں, میں نوکر ہوں, آپ لوگ جو مجھے کام دیں گے میں کروں گی, جو میں کر سکتی ہوں, جو میری اسکل سیٹ ہے اس کے ودن میں کروں گی. تو خود ہی کا یہ مطلب ہے کہ آپ کا سیلف کانفیڈنس اس لیول کا ہونا چاہیے کہ آپ کو کوئی شرم نہ محسوس ہو کہ کوئی جھاڑو لگوا رہا ہے یا کوئی ٹاکی لگوا رہا ہے یا کوئی برتن دھلوا رہا ہے, نہیں جی میں تو نہیں دھو سکتی برتن, آپ دھوئیے برتن, نہیں میرا کام نہیں, میں نے کبھی دھوئے نہیں برتن. ایسے نہیں. مقصد یہ ہے کہ ہمیں شرم نہ محسوس ہو کہ یہ کام کرنا جو ہے اس میں شرم ہے اور میرے لائق تو یہی کام ہے اس چیئر پہ بیٹھنا, یہ فیلنگ نہ ہو. ٹیم تب بنتی ہے, لیڈر وہ ہوتا ہے جو ساتھ میں بیٹھے. لیڈر وہ نہیں ہوتا جو ہیڈ آف دا ٹیبل کے بڑی بڑی باتیں کر کے چلا جائے. لیڈر وہ ہوتا ہے جس کا عمل آپ کو نظر آئے, ٹرانسپیرنٹ, اور آپ کسی کے ساتھ فیوریٹزم نہ ہوں گے. ان کی سکلز بہت اچھی ہوں گی, ان کی اتنی اچھی نہیں ہوں گی, ان کی کوئی اور سکلز ہوں گی جو بہت اچھی ہوں گی. ایسے ٹیم بنائی ہے اللہ تعالیٰ نے. اللہ تعالیٰ نے سب کی ایک ہی جیسی سکلز ہوتی ہے تو ماس پروڈیوسڈ ہوتے ہیں نا, باٹا کے جوتوں کی طرح. ایسے نہیں بنایا اللہ تعالیٰ نے, یونیک بنایا سب کو. میری الگ سکلز ہیں, آپ کی الگ سکلز ہیں, اور پھر اپنا سیلف کانفیڈنس اس لیول پہ لائیں جہاں آپ کہیں جی اب کوئی بھی کام کرائیں مجھے کوئی شرم نہیں محسوس ہوتی. آئی نو ہو آئی ایم, آئی نو مائی سکلز, آئی نو وٹ آئی کین ٹیچ, آئی نو وٹ آئی کین ٹاک اباؤٹ, آئی نو ہو آئی ایم. مجھے اپنی سیلف ورتھ پتا ہے, مجھے پتا ہے میں کون ہوں. یہ بات ہے. اب I don't know if this helped or not because میں بہت ہپوکریسی دیکھتی ہوں سسٹمز میں, مسجدوں کے بورڈز میں. میں وہاں پہ ہوں, اتنی اینڈلیس مسجد ہیں, آپس میں کوئی ایکا ہی نہیں ہے. ہم لوگ مسلمانوں کا کیا مسئلہ ہے, یہی آپس میں نہیں. تو سب کی ایگو ٹرپ ہے نا, وہ مسجد بنا لی ہے ہم نے, میں ایگو کو فیڈ کرنے کے لیے بنائی ہے, کسی کام کرنے کے لیے تو نہیں بنائی. ادھر ہم فنڈ ریزنگ بھی کرتے ہیں, اتنے پیسے آ جاتے ہیں. وہاں پہ کوئی آپ مسجد میں ہر نکڑ پہ مسجد ہو ویسٹ میں, ایسی تو نہیں بن جاتی جی. تو پھر ہمیں 100 مسجدیں بنانے کی ضرورت ہے نہیں, ایک ہی کافی ہے. اگر کھڑا ہو رہا ہے تو, اور نہ بنائیں مسجد, آپ ادھر بچھائیں جی مسلح نماز پڑھیں, ہمیں مسجدوں کی ضرورت نہیں. یہ مسجد ہے, یہ مسجد ہے جی, یہ ہے مسجد. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کمیونٹی سینٹر بنائے, وہاں نماز پڑھی جاتی تھی, سارے مسئلے وہاں حل ہوتے تھے, وہاں پہ وہ بیٹھ کے ڈسکشن کرتے تھے اور سب کو ایسے خود ہی کو ایلیویٹ کرتے تھے. ان کو بتاتے تھے کہ آپ لوگ سب اللہ کے کتنے پیارے ہیں اور اللہ کی خاطر آپ نے اچھی سوچ رکھنی ہے اور اچھے کام کرنے ہیں, اور برے کاموں کو پیچھے چھوڑ. اب وہ برے کام پیچھے ہی رہ جاتے ہیں, آہستہ آہستہ پیچھے ہی رہ جاتے ہیں. ہم کہتے ہیں میرے پاس ٹائم ہی نہیں ہے, میں نے یہ کرنا ہے, اچھا کرنا ہے, یہ کرنا ہے. کوئی فضول چیزوں کے لیے ٹائم ہی نہیں رہتا. آپ کو محنت ہی نہیں کرنی پڑتی کہ یہ کیسے ہٹے. اور ایڈکشنز جو ہیں وہ صرف ڈرگز کی اور شراب کی ان کی نہیں ہوتی. ایڈکشنز ہوتی ہیں سمپتیز کی. اب مجھے عادت پڑ گئی ہے کہ میں آؤں آپ کے پاس, آپ لوگ سب کی سمپتی ہمارے خاندانوں میں ہوں گے, ہمیں ملیں گے, جن کو ہر وقت اٹینشن چاہیے ہوتی ہے, جن کا کوئی نہ کوئی ڈرامہ چل رہا ہوتا ہے. یہی سوسائٹی میں بھی ہوتا ہے. جب ہمارے گھروں میں جو چیز ہے نا, جو مائکروکازم ہے ہماری فیملی, ہماری سوسائٹی کی, تو سوسائٹی کوئی الگ نہیں ہے ہماری اس سے, اور حکومت الگ نہیں ہے ہمارے گھر سے. ہمارے ہر گھر کے اندر آپ لوگ جا کے دیکھیے گا, وہی جو حکومت میں ہو رہا ہے وہی ہمارے گھروں میں ہو رہا ہے. کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی فیملی ممبر ہے جس کو ٹیکا بھی چاہیے ہے, جس کو چاہیے کہ ہر کوئی ان کی عزت کرے, کوئی بولے نہ ان کے آگے, اور اگر وہ آپ کچھ بولیں تو وہ آپ کا جو ہے نا وہ کام خراب کر دیں گے, مینیپولیٹ کریں گے, آپ کو گلٹ ٹرپ کریں گے. یہ تو ہیلدی باؤنڈریز کا, میں یہ سب چیزیں بہت امپورٹنٹ ہے. ہیلدی باؤنڈریز جہاں پہ آپ کو نو کہنا آتا ہو, آپ کو نو کہتے ہیں میں اس سے زیادہ نہیں کر سکتی, ہمیں اجازت ہی نہیں نو کہنے کی. ہمیں تو وہ گلٹ ٹرپ کیا جاتا ہے کہ لو اس کے لیے میں نے اتنا کچھ کیا, ہم ایز پیرنٹس کہتے ہیں میں نے اتنا کچھ کیا تم لوگوں کے لیے, تم لوگ آج میرے لیے کچھ کرتے ہی نہیں. بچے اس لیے نہیں ہوتے کہ وہ ہم لوگوں کو وہ جو ہیں وہ اب دوبارہ پیرنٹ کریں, نہیں. اب یہ بہت لمبی ڈسکشن ہو جائے گی, آپ کا بہت ٹائم لے لوں گی, لیکن دیز آر امپورٹنٹ تھنگز. ہم حکومت کو سمجھتے ہیں کچھ اور ہے, ہمارے گھر کے اندر وہی سٹوری چل رہی ہے. ایک دوسرے کے اوپر جو ہے وہ سختیاں کرنا اور روک دینا, ٹھیک ہے تم نہیں جاؤ گی کل, تم نے جانا تھا پارٹی پہ, تم نہیں جاؤ گی, تم نے میری بات نہیں سنی, ہے نا. وہ سارے 4 year old 5 years old کی طرح ایکٹ کرنے لگتے ہیں, جو بچپن کی ہماری انمیٹ نیڈز ہیں. اٹینشن سیکنگ. اب ایک ہوں گی بڑی نانی دادی ہوں گی, ان کو ساروں کی اٹینشن چاہیے ہوگی ہر وقت. اب وہ ناراض ہیں, اب ان کو مناؤ, اب
یہ اقبال جو تصور دیتے ہیں نا اس سے بالکل الگ ہے. اپنے آپ کانفیڈنٹ ہوں, آپ کو پتا آپ کون ہے. جس کو نہیں پتا نا کہ وہ کون ہے وہی کہے گا آؤ میرے پاس بیٹھو, مجھے بتاؤ کہ میں کتنی اچھی ہوں. بتائیں, آپ کانسٹنٹلی آپ کو پریز کی ضرورت ہے یا آپ کو کانسٹنٹلی کہ نہیں آپ نے بہت اچھا کیا. وہ یا ایسا بندہ جو انسیکیور ہے, تو انسیکیورٹیز کو نکالیں زندگی سے, اپنے لیک آف کانفیڈنس کو نکالیں. اور یہ انمیٹ نیڈز ہیں, ہم سب کی ہیں بچپن سے. ہماری نیڈز نہیں میٹ ہوئی کہ ہمارے پیرنٹس کو نہیں پتا تھا, ان کا کوئی تصور نہیں تھا ایسا, ان کو نہیں پتا تھا. ہم سب کی انمیٹ نیڈز ہیں فرام چائلڈہڈ. ہم جب وہ کون سی ہوتی ہیں, سی یور سیلف وین دیر از اے کرائسس. جب اسٹریسفل جب ہوتے ہیں نا, اسٹریس ہوتے ہیں, اسٹریس کی سچویشن ہے, کوئی کرائسس سچویشن, آبزرو یور سیلف دین. یو آر ایکٹنگ لائک اے 4-year-old لائک دیٹ ایٹ دیٹ ٹائم, اور 3-year-old جس کی نیڈز نہیں میٹ. اگر آپ نے دیکھا تھا کہ اس وقت کوئی پیرنٹ چیختا چلاتا تھا, آپ چیخنا چلانا شروع کر دیں گے. دیٹ واز می, میں وہ تھی نا. میرا ٹیمپر پرابلم تھا. میرا جب اسٹریس آتا تھا میں چیخنے لگتی تھی سب پہ, کیونکہ آئی ڈنٹ نو ہاؤ ٹو ہینڈل اٹ. ایک اور کوئی ہوگا جس نے دیکھا کہ ایک پیرنٹ چپ کر جاتا ہے, بالکل اپنے کمرے میں ہی چلا جاتا ہے, تو وہ شخص اپنے کمرے میں چلا جائے گا جب اسٹریسفل سچویشن, وہ کسی سے ملیں گے ہی نہیں. ایک بندہ ہے جس نے دیکھا ہوگا کہ جی آپ کہیں گے کہ پیرنٹ بچے کو کہے گا مجھے پیرنٹ کرو, تو وہ بھی بہت نہیں بن جائیں گے. آپ اپنے سے چھوٹوں کو کہیں گے کہ نہیں لائیں, مجھے تو بلڈ پریشر میرا ہائی ہو رہا ہے اور بس کچھ کر دو, اور مجھے ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ, میری طبیعت خراب ہو رہی ہے. یہ انمیٹ نیڈ, جہاں پہ آپ ان کنٹرول نہیں ہیں. آپ دوسروں کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں, آپ کو اپنے اوپر کنٹرول نہیں ہے. سیلف کنٹرول دیتے ہیں علامہ اقبال, کہتے ہیں بی ان کنٹرول. آپ خود ہی نہیں کنٹرول میں, تو آپ نے دوسروں کا کیا کام کرنے ہیں. تو میں نے اپنے آپ کو ان کنٹرول کرنا سیکھا, کہ دیکھو اپنے ایموشنز کو ہینڈل کرنا سیکھو. ان کنٹرول, اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی بنایا مومن کو. لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون, آپ کو کوئی نہ غم ہو نہ فکر ہو. لرن ٹو لیو ان دس مومنٹ. یہ مومنٹ, اب میری شام میری اپوائنٹمنٹ سے بھری ہوئی ہے, آئی ڈونٹ کیئر, دس ٹائم از فار یو. تو میں نے اس مومنٹ میں رہنا ہے. اور یہ نہیں کہ اب ٹریفک ملے گی, ہمارا یہ ہوتا ہے نا, اب ٹریفک ملے گی میں پھنس جاؤں گی, اب اگلی اس کے لیے لیٹ ہو جاؤں گی, ڈزنٹ میٹر. یہ ہے میرا, یہ ہے, دس از دا پرائیورٹی جو آپ کے ساتھ ٹائم گزر رہا ہے. علامہ اقبال نے یہ سکھایا مجھے. ساری جو انرجی ورک ہے آج کا, جو اسپرچل ورک ہے, اٹ فوکسز آن دا پریزنٹ مومنٹ. ہم پرانے غموں میں رہتے ہیں, یا اگر فیوچر کی پریشانی میں, اب کیا ہوگا, میرے پاس تو پیسے ہی نہیں ہیں, اب وہ یہ گھر کیسے بنے گا, بچوں کی تعلیم کیسے ہوگی, یہ ہوگا وہ ہوگا. اور اس میں ہم اپنے پریزنٹ کو روئن کر دیتے ہیں. اور دیٹس ہاؤ وی کیپ آن کریٹنگ ٹربل فار آور سیلوز. ہم رات کو سوتے ہیں فکروں کے ساتھ, اٹھتے ہیں ڈبل فکروں کے ساتھ. نہ ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ مجھے ایک دن اور آپ نے زندگی دی, میں زندہ اٹھ گئی ہوں. ہمیں شکر کا ٹائم ہی نہیں ملتا, ہم نے بھاگنا ہوتا ہے کہیں ادھر ادھر. تو یہ پورا پروٹوکال بھی ہے میری. میں آپ کو آج بتا کے جاؤں کہ رات کو آپ سوتے ہوئے آپ لوگ سب نے ریلیکس ہو کے سوچنا ہے. کتنا بھی آپ نے ڈیفیکلٹ کوئی کیس ہینڈل کیا ہو ڈیورنگ دا ڈے, یو ہیو ٹو, چاہے کوئی بھی اپنے فرینڈس کے ساتھ کوئی اپنی کوئی پرانی چیز یاد کریں, اپنے آپ کو ریلیکس کریں, اپنے آپ کو خوش کر کے سوئیں. کیونکہ جو سلیپ ٹائم ہے رات کا, وہ آپ کا ریپیئر ٹائم ہے, جو آپ کے سول لیول تک ریپیئر ہوتی ہے, باڈی کی بھی اور سول کی بھی. اور جب آپ ریلیکس سوئیں گے تو ریلیکسڈ انرجی آپ کی ایمپلیفائی ہوتی ہے, اور آپ اٹھیں گے تو ریفریشڈ اٹھیں گے, چاہے آپ 5 گھنٹے کی یا 4 گھنٹے کی سلیپ ملی. تو رات کو اپنے آپ کو ریلیکس کرنا بہت ضروری ہے بفور گوئنگ ٹو بیڈ, تاکہ آپ ریلیکس. اور صبح اٹھ کے لازماً شکر ادا کرنا ہے. میں نے سارے جتنے لوگوں سے میں نے سیکھا یہ کام, جو میں نے اپنے آپ کو بدلا اسٹارٹنگ فرام ڈیپ بریدنگ, ان میں سے کوئی بھی مسلمان نہیں, کوئی بھی مسلمان نہیں. اور وہ سب کہتے ہیں کہ گریٹیٹیوڈ از دا فیول فار ٹرانسفارمیشن. اگر آپ نے اپنے آپ کو بدلنا ہے, شکر گزاری میں آ جائیں, اللہ کا شکر کرنا شروع کر دیں. اینڈ دے, اور ان میں سے کوئی بھی جس کے پاس اتنا سا بھی دماغ ہے نا, وہ دہریہ نہیں ہے. اب ہر کوئی اب وہ نام نہیں گاڈ کا یوز کرتے, بیکاز لوگوں کا جو کرسچن فیتھ میں اور چرچ میں انہوں نے بہت سفر کیا بیکاز آف یہ سے, تو وہ گاڈ نہیں کہتے. ہاں, واٹ ایور یو بلیو ان, ہائر سورس, ہائر کانشیسنس, گاڈ, وٹ ایور دا ڈیوائن, جو بھی آپ کہنا چاہتے ہیں, جو آپ کا بلیف ہے آپ وہ کریں, لیکن ہے وہ, اس کا شکر ادا کریں, شکر کریں, شکر کریں, شکر کریں. اور فوکس ہمیشہ اس پہ ہو جو کام ہو گیا,
جو اچھا ہوا، جو نہیں ہوا اس پہ فوکس نہیں کرنا. ٹرین یور مائنڈ ایوری ڈے. جب آپ کو سو جائے ہائے اللہ آج تو وہ میرا واز ٹوٹ گیا، اسے اٹھائیں اور لفافے میں بند کر کے پھینک دیں واز کو. جو ٹوٹ گئی چیز پھینک دیں اسے، اس سے فوکس ہٹا دیں. ہائے یہاں پہ انک گر گئی، لائیں ادھر بلیچ ڈالیں، صاف کر کے ختم کریں قصہ. موو آن، لرن ٹو موو آن ان لائف. نیگیٹو سے فوکس ہٹانا سیکھیں، کیونکہ ہم نے نیگیٹیوٹی پہ فوکس کر کر کے آج یہ ملک کا حال کیا ہے. لیڈر نہیں ہے. لیڈر نہیں ہوگا کبھی بھی. لیڈر تھا، اگر آپ وہ لیڈر مانتے ہیں ان کو انہوں نے بٹھا دیا جہاں بھی بٹھانا تھا. لیڈر کبھی نہیں ہوگا. آپ سب لیڈر ہیں، آپ کے اندر لیڈر ہیں. یہ آپ کو سمجھ آنی بہت ضروری ہے. سوورن بنایا اللہ تعالیٰ نے ہمیں، ایک دوسرے کے ساتھ کام کرنے کو بنایا ہے. اس لیے نہیں بنایا کہ میں آپ پہ اپنا سارا کچھ ڈم کر دوں. پتہ ہے آج یہ کیا ہوا، پھر یہ ہوا، پھر آپ کہیں گی جی بات سنیں کام کب کریں گے ہم. نو، I should know how to deal with my problems. آدھے میرے اپنے بنائے ہوئے ہیں. نہ غلط آتے ڈالیں لوگوں کو، گھر والوں کو غلط آتے مت ڈالیں. ان کو سپون فیڈ کر کے آپ کسی کا فائدہ نہیں کر رہے. آپ اگر میں آپ کو کرنا شروع کر چلیے جی یہ بھی کریں، میں آپ کا فائدہ نہیں کری. اپنے پاؤں پہ میرا کام، میری پریکٹس یہ ہے کھڑے ہو جائیں اپنے پاؤں پہ تاکہ آپ دوسروں کو اپلفٹ کر سکیں نا. اپلفٹ اینڈ امپاور آپ تبھی کر سکتے ہیں اگر آپ کا خود ہی نہیں، آپ ایمٹی ٹینک سے چل رہے ہیں اور خود ہی کرچ پکڑی ہوئی ہے. کوئی ایک سہیلی کو بنایا ہوا ہے کرچ، یا کوئی میاں کو بنایا ہوا ہے کرچ. کوئی کسی کی کرچ نہیں ہے، صرف اوپر والا ہے اور وہ کرچ نہیں ہے. وہ آپ کو ایسے کر کے اٹھاتا ہے. اگر آپ احساس کریں، وہ روز آپ کو صبح اٹھاتا ہے، اس نے آپ کو سنبھالا ہوا ہے، وہ آپ کو کھلاتا ہے، وہ آپ کو پلاتا ہے، وہ رات کو سلاتا ہے، وہی کرتا ہے سب کچھ. کوئی کسی کی کرش نہیں. نہ بچے ہوتے ہیں ماں باپ کی کرش، نہ ماں باپ ہوتے ہیں بچوں کی. یہ اپنے ذہن سے نکال دیں. ہم جب بچوں کے اوپر بوجھ ڈالتے ہیں، بچے کہتے ہیں جی اسی چلے ہیں خدا حافظ. بھائی اتنا محبت کریں، ایک ٹرانزیکشن نہ کریں. میں نے تمہارے اوپر، میں نے آپ لوگوں کو پڑھایا، آپ کو بیسٹ اسکولوں میں ڈالا، میں پوری عمر نوکری کرتی رہی آپ کے لیے، اب آپ یہ کر رہے ہیں میرے ساتھ. بچے آج کے بچے کہہ رہے ہیں جی نہیں کرنا تھا، ہم نے تو نہیں آپ سے کہا تھا. یہ سمپل سی بات ہے. آج اسمارٹ فون ایرا ہے. چلڈرن آر ناٹ ٹیکنگ، دے آر ناٹ لائک اس اینی مور. جن کو کہتا ہے چپ کر جاؤ، آنکھیں نیچے کرو، نیچے کر کے بات کیا کرو. ہاں جی ٹھیک ہے جی. اندر ہمارے طوفان فیسٹر کر رہا ہوتا تھا، ریبیلین آ رہا ہوتا تھا. ہمیں اجازت نہیں تھی. وہ ریبیلین کا کیا ہوا؟ مجھے بلڈ پریشر ہو گیا، مجھے ڈائبٹیز ہو گئی، مجھے آرتھرائٹس ہو گیا، مجھے یہ ہو گیا، مجھے وہ ہو گیا. بیماریاں کیوں ہو رہی ہیں؟ بس مجھے اجازت نہیں تھی بات کرنے کی. آج بچے بات کر رہے ہیں. ہم کہتے ہیں یہ دیکھیں جی بچے یہ بدتمیز ہو گئے ہیں، پہلی والی بات نہیں رہی. یہ والے بچے، ہم تو ایسے نہیں کرتے تھے. میں نے کہا جی ہم 100 سال پہلے تھے، یہ بچے نہیں ہیں. اب وہ لیو them alone, learn from them. تو اس لیے یہ ساری چیزیں انٹر کنیکٹڈ ہیں ڈاکٹر شاہدہ. اینڈ میری یہ فیلڈ ہے اور میں نے یہ سارا میں نے میس کریٹ کیا اپنی لائف میں اور پھر اس کو ڈی کنسٹرکٹ کیا. میں نے کہا یہ میں نے خود کیا سب کچھ، یہ میرا اپنا عمل. اور میں نے اپنے آپ کو معاف کیا کیونکہ میں نے کہا مجھے اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، میں اللہ تعالیٰ سے بڑی نہیں. ناؤذ باللہ، اللہ نے معاف کر دیا تو میں نے معاف کر دیا. I have to move on in life. Then I started moving on in life. اور اب میں لوگوں کو کہتی ہوں کہ چلیں، کچھ نہیں ہوا. آج ہم زندہ ہیں تو بس، چاہے اگلے 5 منٹ زندہ ہیں، کام کر کے جائیں گے. جزاک اللہ خیر. بہت بہت بھائی جی شکریہ. الحمدللہ جی، میری بھی سوچ سے بڑھ کے. یہ آپ لوگوں کی کمپنی ہے. میں آپ کو اگین بتاؤں کہ انرجی کی طرف آئیں. دس از یور انرجی دیٹ از برنگنگ آؤٹ ایوری تھنگ فرام می. دیکھیں اسی طرح کام ہوتا ہے. یہ ایک بندے کا کام نہیں ہوتا ہے. اٹس اے میوچل ورک. انرجی ورک ہے which is always my energy is in connection with all of your energy. آپ سب کی انرجی ہے ادھر جس سے which is extracting all from me. میں تو پورے ادھر بازار میں ہی پھر رہی ہوتی ہوں، وہاں پہ تو نہیں میری باتیں ہو رہی ہوتی لوگوں سے. کہ آپ کی انرجی نے ڈیمانڈ کیا ہے یہ تو وہ بات باہر آئی ہے. یہ ایسے کام ہوتا ہے. جزاک اللہ خیر.